अनजान ऐप से बचें। आरबीआई कहता है, जानकार बनिए, सतर्क रहिए। नाज़रीन आदाब, जहाबीन का आज का ताज़ा शुमारा लेकर मैं फैयाज अहमद फैयाज आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, आप जानते हैं कि जो आपके सवालात होते हैं, आपके सवालात के जवाबात हम जहाबीन प्रोग्राम के जरिए से आपको देते हैं। चूंकि मुख्तलिफ मामलात से मुत्तलिक हम बात करते हैं, कभी हम तालीम से मुत्तलिक बात करते हैं, कभी हम सेहत से मुत्तलिक बात करते हैं, लेकिन आज हम जानना चाहेंगे कि यहाँ पे अगर हम कश्मीर डिवीजन में देखेंगे, जो हमारा ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट है, रीजनल ट्रांसपोर्ट ऑफिस, उसका किस तरह की तस्वीर है इस वक्त, क्या कुछ किया जा रहा है, क्या कुछ वहाँ पे स्टेप्स लिए जा रहे हैं जो मुतलकीन हैं उनको राहत पहुंचाने के हवाले से, चाहे लाइसेंस की बात की जाए, चाहे हम परमिट्स की बात करेंगे या और कई चीजों की बात करेंगे। क्या कुछ नया है, क्या है आपके सवालात के जवाबात हम आज इस प्रोग्राम में ट्रांसपोर्ट के हवाले से देना चाहेंगे, लेकिन इससे पहले देखते हैं जहाबीन डेस्क की ये रिपोर्ट। वादी कश्मीर में मसरूफ तरीन सड़कों पर ट्रैफिक को रेगुलेट करने और हिफाजत व नज्म ज़ब्त को यकीनी बनाने में रीजनल ट्रांसपोर्ट ऑफिसर या आरटीओ कश्मीर कलीदी किरदार अदा करता है। आरटीओ कश्मीर की बुनियादी जिम्मेदारी मोटर व्हीकल्स एक्ट की अमलावरी के साथ साथ ये बात यकीनी बनाना है कि हर गाड़ी रजिस्टर शुदा और हर ड्राइवर लाइसेंस याफ्ता होने के साथ साथ कानून की पासदारी करने वाला हो। ड्राइविंग लाइसेंस जारी करने से लेकर गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन, परमिट, फिटनेस सर्टिफिकेट, नीज आलूदगी की रोकथाम तक आरटीओ ये बात यकीनी बनाता है कि ट्रांसपोर्ट निजाम बगैर किसी खलल के और कानूनी तौर चलता रहे। मगर आरटीओ का रोल यहीं पर खत्म नहीं होता, बल्कि वो ट्रैफिक पुलिस के साथ तालमेल पैदा करके ट्रैफिक की नक्ल हमल को रेगुलेट करता है, कंजेशन को खत्म करता है और ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जियों जैसे ओवरलोडिंग, तेज रफ्तारी और लापरवाह ड्राइविंग के मुर्तकिब लोगों को जुर्माना वगैरह भी करता है। महफूज ड्राइविंग की आदत की तरवीज के लिए आरटीओ आवाम, खासतौर से नौजवानों, स्कूली तलबा और कमर्शियल ड्राइवरों के लिए बेदारी प्रोग्रामों का इनेकाद भी करता है ताकि ड्राइवरों में जिम्मेदाराना रोड बिहेवियर को फरोग दिया जा सके। अगर किसी को लाइसेंस की जरूरत है तो ऑनलाइन अप्लाई करते लर्नर्स लाइसेंस के लिए। आजकल बिल्कुल ही आसान बना दिया, आप खुद ही आप परिवहन साइट पे जाके लर्नर्स लाइसेंस के लिए अप्लाई करते हैं, वहां आपको एप्लीकेशन नंबर जनरेट होती है, वहां फिर फीस वगैरह भर के आप खुद ही ऑनलाइन ही टेस्ट दे सकते हैं। अगर आपको मतलब कुछ वहां रोड साइनेज वगैरह कुछ क्वेश्चन आते हैं, आउट ऑफ 10 अगर आपने 6 कर दिए तो आपका लर्नर्स लाइसेंस मिल जाता है और इंस्टेंटली आपको जनरेट हो जाता है और आपकी मोबाइल नंबर जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर आ जाती है, उसकी मैसेज आ जाती है और आपका लर्नर्स लाइसेंस उसी वक्त इशू हो जाता है। उसके बाद 30 डेज के दिए जाते हैं। ये 30 डेज जो पीरियड होता है ये इसलिए होता है कि पढ़ता है, खेलता है, झूलता उछलता है, दौड़ता कभी कभी दौड़ कर रास्ता है, आगे आगे बढ़ता है इंडिया, अमूल दूध पीता है इंडिया। ये जो इसने लर्नर्स लाइसेंस दिया, ये गाड़ी के मतलब सीखेगा, रोड के मतलब जो रोड साइनेजेस हैं वगैरह हैं इसके बारे में पूरी जानकारी हासिल करके 30 डेज के बाद इसको हमारे परिवहन ही मतलब पोर्टल से एक मैसेज आती है कि आपके 30 दिन हो गए हैं, आप जाके अपना स्लॉट बुक कर सकती हो फॉर फॉर्मल ड्राइविंग लाइसेंस। सीसीटीवी कैमरों की तनसीब, जीपीएस एनेबल्ड ट्रांसपोर्ट ट्रैकिंग और ई चालान की मदद से आरटीओ कश्मीर ट्रैफिक के स्मार्ट इंतजाम की खातिर लगातार कोशिशें कर रहा है। हालिया बरसों में आरटीओ कश्मीर
ग्रीन मोबिलिटी की भी हौसला अफजाई कर रहा है और इस मकसद के लिए इलेक्ट्रिक गाड़ियों और नक्ल हमल के पायदार वसाइल पर जोर दिया जा रहा है। गरज कवानीन के निफाज से लेकर लोगों में बेदारी पैदा करने तक आरटीओ कश्मीर वादी के ट्रैफिक निजाम की रीढ़ की हड्डी का काम अंजाम दे रहा है। जहां बीन डेस्क की रिपोर्ट। नाज़रीन, जिस तरह से अभी आपने जहांबीन डेस्क की रिपोर्ट देखी, आपने जाना कि जो हमारा रीजनल ट्रांसपोर्ट ऑफिस है, रीजनल ट्रांसपोर्ट ऑफिस किस तरह का किरदार अदा कर रहा है यहाँ के ट्रैफिक निज़ाम के हवाले से। और इस वक्त अगर हम देखेंगे कि क्या कुछ नया हो रहा है इस डिपार्टमेंट की तरफ से, एक वक्त था कि एक फीस भरने के लिए हमें लाइन्स में रहना पड़ता था, लेकिन आज वो सूरत हाल बिल्कुल उसके बरक्स है। एक वक्त ऐसा भी था जब लाइसेंस के हसूल के लिए हमें बार बार चक्कर लगाने पड़ते थे, लेकिन आज घर बैठे आपको लाइसेंस जो है वो पहुंचती है। क्या कुछ नया हो रहा है, किस तरह की अभी की तस्वीर है, आज हम इस प्रोग्राम के वसात से, जिस तरह से हमने पहले ही कहा, वो तस्वीर आपके सामने रखेंगे और वेलकम करना चाहेंगे जनाब काजी इरफान साहब का, जो आरटीओ कश्मीर है। काजी इरफान साहब, आपका स्वागत है, आपका वेलकम है हमारे शो में। थैंक यू वेरी मच। काजी साहब, जिस तरह से अभी हमने बात की कि पास्ट की किस तरह की तस्वीर है और आज क्या है, क्योंकि आप खुद देख रहे हैं, आप खुद ही इसकी जिम्मेदारी जो है वो संभाल रहे हैं। अगर हम इस वक्त रिस्पॉन्सिबिलिटीज की बात करेंगे, जो अभी जो आरटीओ की रिस्पॉन्सिबिलिटीज प्रेजेंटली है, थोड़ा सा आगाज में जानना चाहेंगे कि किस तरह की रिस्पॉन्सिबिलिटीज है। एज एन आरटीओ, मैं आरटीओ पूरे कश्मीर डिवीजन का हूँ, बट एज रजिस्टरिंग अथॉरिटी, रजिस्टर मीन्स अथॉरिटी, रजिस्टर मीन्स जो भी नई व्हीकल्स कोई भी लाता है वो डीलर एंड पे भी रजिस्टर होती है, हमारे लेवल पे भी रजिस्टर होती है। जो गाड़ी कोई बाहर से लाए उसको हम यहाँ री रजिस्टर भी करते हैं। सो उस जिम्मन में मेरा रोल रजिस्टरिंग अथॉरिटी का है। उसके अलावा आई एम ऑल्सो लाइसेंसिंग अथॉरिटी, मैं लाइसेंस इशू करता हूँ। जो अभी आपने जो शॉर्ट क्लिप दिखाई, जो हमने दिखाया, तो लाइसेंस देना दैट्स माय वर्क, चाहे वो ट्रांसपोर्ट हो, ट्रांसपोर्ट लाइसेंस हो, जिसका कमर्शियल लाइसेंस भी उर्फ आम में कहते हैं, पर्सनल कॉमन लाइसेंस है, नॉन ट्रांसपोर्ट लाइसेंस, वो भी सिर्फ उसको इशू करना वो मेरा काम है। ये श्रीनगर डिस्ट्रिक्ट के जिम्मन में है। ओवरऑल सुपरवाइजरी रोल मेरे और 9 ARTOs है जो मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स में काम करते हैं, उनकी सुपरविजन भी मैं करता हूँ। उसके अलावा जैसे आपने अभी ग्रीन मोबिलिटी की बात की, यहाँ के पोल्यूशन कंट्रोल सेंटर्स जो है उनको रजिस्टर करना, उनकी कैलिब्रेशन करना, उनकी टाइमली रेगुलर इंस्पेक्शंस करना, दैट्स ऑल्सो पार्ट ऑफ माई जॉब। जो इम्पोर्टेंट, जो आपने पहले ही जो वीडियो क्लिप में हमने जो पार्ट देखा एनफोर्समेंट का, आपने सही कहा कि ट्रैफिक पुलिस का उसमें बड़ा रोल है, क्योंकि उनका जो मैन पावर और जो उनके पास लॉजिस्टिक्स है तो उनका ज्यादा रोल है, बट वी आर ऑल्सो पार्ट ऑफ इट। मेरी टीम ही आपने क्लिप में देखी दैट दे वर डूइंग वो एनफोर्समेंट एक्टिविटीज वो भी कर रहे थे। हम ई चालानिंग कर सकते हैं, हम सीज गाड़ी कर सकते हैं, हम लाइसेंस को सस्पेंड कर सकते हैं, हम लाइसेंस को इवन हम उसको टर्मिनेट भी कर सकते हैं, उसको डी रजिस्टर भी कर सकते हैं, व्हीकल को भी डी रजिस्टर कर सकते हैं, व्हीकल को भी डी रजिस्टर कर सकते हैं। इसके अलावा हम डिफरेंट जो हमारी जो रोड सेफ्टी की जो एक्टिविटीज है उसमें भी हमारा एक रोल रहता है। ये एक बर्ड्स आई व्यू है मेरी ड्यूटीज के बारे में। जिस तरह से अभी काजी साहब आपने बता दिया कि रिस्पॉन्सिबिलिटीज के हवाले से बात करना चाहेंगे कि जो हमारे पास डिलीवरी ऑफ ट्रांसपोर्ट रिलेटेड सर्विसेज है, उसमें किस तरह की इंप्रूवमेंट इस वक्त देखी जा रही है और क्या कुछ किया जा रहा है। अगर ओवरऑल डिपार्टमेंट की बात करें, जैसे आपने देखा भी होगा कि अब ऑलमोस्ट हमारी 99% जो हमारी सर्विसेज है दैट दे हैव बीन कन्वर्टेड इनटू ऑनलाइन मोड। अगर माना जाए सिर्फ 2 चीजों के लिए आपको आरटीओ ऑफिस जाना पड़ेगा, एक तो ड्राइविंग टेस्ट देने के लिए, सेकंड आपको अपनी गाड़ी की फिटनेस करने के लिए। वो कमर्शियल गाड़ियों में होती है फिटनेस, बिकॉज दे हैव टू, उनका एक स्पेसिफिक पीरियड होता है, उसके बाद उनको फिटनेस करानी पड़ती है, तो उसके बाद ही वो गाड़ियां अप्लाई करने के लिए रोड्स पे आ सकते हैं। वरना हर एक सर्विस जो इस वक्त हमारी है दैट हैज बीन टर्न इनटू ऑनलाइन। आप अपने विद अ क्लिक ऑफ ए माउस आपको वो सर्विस मिल सकती है। आपके पास लाइसेंस है, उसको रिन्यू करवाना है, आपका परमिट है, उसको रिन्यू करवाना है, दैट कैन ऑल बी डन थ्रू ऑनलाइन मोड। आपको मेरे ऑफिस आने की कोई जरूरत नहीं है। बात हम करना चाहेंगे जिस तरह से अभी हमारी भी दिल में तमन्ना है, वो ये है कि जिस तरह से हम बाहर देखते हैं कि बस स्टॉप जो है
بالکل بس اسٹاپ ایک جگہ ہوتا ہے. کس طرح سے ہم ان کو یہ جو یہاں پہ ویسے لوگوں کی عادت بھی ہے, ڈرائیورز کی عادت بھی ہے, اس میں ہم سب سے زیادہ ذمہ دار ڈپارٹمنٹ کو جب تک نہ ہم میں احساس پیدا ہوگا تب تک ان چیزوں کو ہم امپلیمنٹ گراؤنڈ لیول پہ نہیں کر سکتے. آپ بھی کہاں 24 گھنٹے لاٹھی لے کے ہاتھ میں ڈنڈا لے کے آپ کی ٹیم یا ٹریفک ڈپارٹمنٹ کی ٹیم رہے گی. لیکن یہاں پہ جو ابھی اسٹاپ کی ہم بات کریں گے, کیا آپ کے ذہن میں کبھی سوال یہ ابھر رہا ہے کہ یہاں پہ اس طرح مطلب سٹاپ پرٹیکولر سٹاپ رکھنے کے حوالے سے کچھ سٹیپس لینے کی ضرورت ہے, یا یہ جو ٹرانسپورٹ چلانے والے ڈرائیور حضرات ہیں ان سے آپ کس طرح سے ایڈریس ہونا چاہیں گے اس سلسلے میں؟ سب سے پہلے بات تھوڑا سا فگرز کی بات کرتے ہیں. جی. اگر ہم کشمیر ڈویژن کی بات کریں, اراؤنڈ 9.7 لاکھ وہیکلس ہمارے پاس رجسٹرڈ ہے, جی, جو جن کا ریکارڈ ہمارے پاس ہے, جن کا, تو اس میں اگر سری نگر کی ہم بات کریں تو اراؤنڈ 3.7 لاکھ وہیکلس ہمارے پاس رجسٹرڈ ہے. تو آپ خود سمجھ سکتے ہیں کہ روڈز اتنے زیادہ نہیں, تو لیکن نمبر جو ہے اور اراؤنڈ 10% انکریز ایئر آن ایئر ہوتا ہی رہا ہے جو ہمارے پاس رجسٹریشنز جو نہیں آئی, چاہے نئی گاڑی کسی نے لی یا کسی نے ری رجسٹر کروائی گاڑی کو, تو نمبر بڑھ رہا ہے. بالکل صحیح. اب آپ نے بس سٹاپس کی بات کی تو اس ضمن میں ایک بڑا پازیٹو سٹیپ, بیکاز آپ نے دیکھا ہوگا کہ اور ٹرانسپورٹ سسٹم یہ اس کو بڑا ایک بوسٹ ملا جو ای بسز ہم نے. بالکل صحیح, بالکل اس کا وہ گول نہیں تھا. ای بسز لانا, گرین موبلٹی صرف گول نہیں ہے. ایکچولی ہم ٹوٹلی اس کو ریسٹرکچر کر رہے ہیں تاکہ ایفیشینٹ سسٹم ایک بنے. اس ضمن میں ایک اور مائل سٹون ہمارا اب نیکسٹ آ رہا ہے کہ ہم بس سٹاپس کو ہم نے وی ہیو آئیڈینٹیفائڈ دا لوکیشنز. بہت خوب, بہت. دا نیکسٹ اسٹیپ جو آپ ای بس ریولیوشن جو آپ نے یہ ایک گول ایک جو اس ایفیشینٹ ٹرانسپورٹ سسٹم کی, اچھا اب یہ دوسری راحت ہوگی. ایگزیکٹلی. دا سیکنڈ جو اسٹیپ اس میں ہوگا دیٹ ول بی دیٹ دیز بس ول اسٹاپ ایٹ ڈیزگنیٹڈ بس سٹاپس. انشاءاللہ اس ضمن میں انشاءاللہ جلدی آپ گراؤنڈ پہ دیکھیں گے کہ ٹینجیبل ریزلٹس آ گئے ہیں. بات کرنا چاہیں گے جو ڈیجیٹائزیشن آف سروسز جو ہیں بہت ساری جو ہے, اگر ہم واہن کی بات کریں یا اس کے بغیر بھی ایک اور ایپ آپ کے پاس ہے, تو کس طرح کی ڈیجیٹل سروسز کس طرح کی ملتی ہیں؟ یہ واہن جو ہے, واہن ایبریویشن بھی ہے اور ہندی ورڈ بھی ہے. واہن ڈیلز ود وہیکلز. ایک اور ہمارا ایپ ہے دیٹ از سارتھی, دیٹ ڈیلز ود لائسنسز. تو لائسنس کے لیے اگر آپ کو اپلائی کرنا ہے, یو کین گو آن دا سارتھی پورٹل, آپ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں, یو ول گیٹ اے لائسنس کو آپ اپلائی کر سکتے ہیں. تھوڑا سا تفصیل سے ہم جاننا چاہیں گے کہ اس میں کیا کرنے کی ضرورت ہے. واہن میں جس کو بھی کسی وہیکل, جیسے فار ایگزامپل آپ کو دو ہی آپ کے پاس گاڑی ہیں, یو وانٹ ٹو ایکسٹینڈ اٹس لائف, تو آپ اپلائی کر سکتے ہیں. آپ کے پاس ٹرانسپورٹ والی گاڑی ہے تو آپ کو فٹنس کرنے کی ضرورت ہے یا پرمٹ کو رینیو کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ جو ٹرانسپورٹ گاڑیاں جو ہیں دے کی ناٹ رن آن دا روٹس وداؤٹ ہیونگ اے پرمٹ. جو پبلک گاڑی یا پرائیویٹ گاڑیاں ان کو پرمٹ کی ضرورت نہیں پڑتی ہے. پہلے رینیول کے لیے بڑی فائلیں بنتی تھی, بندوں کو پتہ نہیں کتنے چکر لگانے پڑتے تھے ہمارے آفس. ناؤ اٹ ہیز بین ڈیجیٹائز. آپ رینیول کے لیے اپلائی کرتے ہو, یو سبمٹ دا فیس ود ان 24 ٹائم میں ملتا ہے. ایگزیکٹلی. اور پھر اب تو سارا پرنٹ آؤٹ آپ کے پروگرام کی وسادت سے میں آج ہم نے ایک بڑا اسٹیپ لیا ہے کہ لائسنس تو کارڈز سب کو پہنچ ہی رہے ہیں. لاسٹ پروگرام میں جب ریسنٹلی میں نے بھی حاصل کیا, جب پہلے پروگرام میں یہاں آیا تھا تو وہ فون ان پروگرام تھا, تو 7 آؤٹ آف 10 کوشچنز اسی پہ تھے کہ سر لائسنس تو اپروو ہو گئی ہے, ڈیجی لاکر میں بھی ڈاؤن لوڈ ہو گئی, لیکن گھر کب پہنچیں گے؟ کیا بات ہے. آج میرے پاس فون یہ آتے ہیں, سر تھینک یو ویری مچ, لائسنس ہمارے گھر پہنچ گئی. 4 دن کے بعد میں نے ذاتی طور مجھے گھر لائسنس پہنچ گئی. پرسوں ایک لڑکا میرے گھر میں آ رہا ہے, یہ جی لائسنس ہے جس کا ڈیٹ ہو چکا ہے, اس کا بالکل یہ اس میں کوئی دو رائے نہیں. اٹ ہیز بین اے ہیوج اسٹیپ. اب سیکنڈ اسٹیپ ہمارا انشاءاللہ ود ان 1 month یو ول ہیئر کہ اب جو آر سیز کے لوگ ہمارے دفتروں میں چکر لگاتی, کسی کی گم گئی, کسی کی کٹ گئی ہے آر سی, یا کسی کو ڈپلیکیٹ آر سی کی چاہیے, تو دیٹ ٹو ول بی ان دا شیپ آف اے کارڈ ناؤ. جیسے لائسنس کا کارڈ ہے ود اے کیو آر کوڈ, اس میں بیسک ڈیٹیلز ہوگی اور کیو آر کوڈ ہوگا. اینڈ جب بھی آپ اپلائی کریں گے کسی بھی چیز کے, جب بھی جس میں آر سی ایشو ہوتی ہے, تو وہ آپ کے گھر لائسنس کی طرح آپ کے گھر پہنچ جائے گی. آپ کو کوئی پیپر ورک نہیں کرنا پڑتا ہے, ایکسپٹ 1-2 سروسز میں ابھی ہم وہ ایگزامن کر رہے ہیں. انشاءاللہ ویری سون انشاءاللہ ان کو بھی ہم
fully digitized, fully convert करेंगे into an online. वाकई तौर जिस तरह से हमने मतलब देखा है, जो पास्ट जो था, जो माजी में हुआ करता था, जो सिस्टम था, सिस्टम बिल्कुल उसके बरक्स है, तस्वीर हमारे पास डिफरेंट है। अगर हम अब बात करना चाहेंगे कि जो ड्राइविंग लाइसेंस की ट्रांसपेरेंसी के हवाले से जो अभी उसमें जो ट्राई होती है, टेस्टिंग होती है, फिर इशुएंस होती है, ये थोड़ा सा निज़ाम समझाइए कि तो किन किन मराहिल से ये गुजरता है और कब मान लेते हैं कि जो हमारी मतलब पहले एज कितनी इसमें होनी चाहिए, फिर उसको पहले किस लाइसेंस के लिए अप्लाई करना है, फिर कितना वक्त उसको वेट करना है, फिर दूसरी लाइसेंस के लिए कब करना है, और कौन सा ऐसा लाइसेंस होल्डर है चाहे वो ट्रायल के लिए ही पहले होगा तब वो उसको इजाजत, और किन रोड्स पे उसको चलना है। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पढ़ता है, खेलता है, झूलता उछलता है, दौड़ता कभी कभी दौड़ कराता है, आगे आगे बढ़ता है इंडिया, अमूल दूध पीता है इंडिया। सबसे पहले एज इंपॉर्टेंट फैक्टर है जी। बिकॉज माइनर कभी ड्राइव नहीं कर सकता है। ये मैं थोड़ा सा, क्योंकि अभी आपने मुंह का भी क्वेश्चन भी आपने बड़ा कॉम्प्रहेंसिव आपने पूछा जी। माइनर गाड़ी न गाड़ी चला सकता है, न वो स्कूटी राइड कर, टू व्हीलर राइड कर सकता है। बिल्कुल सही। अगर हमने या पुलिस, ट्रैफिक पुलिस ने किसी भी माइनर को पाया कि वो गाड़ी चला रहा है या स्कूटी चला रहा है, न सिर्फ हम उसको बार कर सकते हैं 25 इयर्स तक लाइसेंस लेने से एज पर द एक्ट, बल्कि हम उनके पेरेंट्स को भी वो फाइन भी कर सकते हैं, दे कैन बी इवन इम्प्रिजन। ये पहला। Now let's assume कि किसी बंदे ने 18 साल, he has attained the age of 18 years. The first step will be to apply for learner's license. जो आपने क्लिप में भी मेरे इंस्पेक्टर साहब ने बड़े वाज़ेह तौर पे समझा दिया कि आपको ऑनलाइन जाना है, आप घर पे बैठे लैपटॉप पे या फोन पे आपने अप्लाई कर दिया, देयर विल बी सम क्वेश्चंस, आपको लगता है कि दैट यू हैव परफॉर्म्ड रीजनेबली वेल, तो आपको उसी वक्त इशू, देयर कभी भी अप्रूवल की जरूरत नहीं पड़ती है, इट्स ऑटो अप्रूव्ड वंस यू। ये एआई टेस्ट एक होता है, बेसिक नॉलेज, कुछ ट्रैफिक सिग्नल्स, कुछ जो है उनकी नॉलेज आपको चेक करके देन द लर्नर्स लाइसेंस इज इशूड। अच्छा, वो अंधेरा निजाम बिल्कुल वो खत्म है। इट्स आप उसमें ह्यूमन इंटरफेस कहीं पे नहीं है। वंस यू रिसीव द लर्नर्स लाइसेंस यू हैव टू वेट फॉर 1 महीना, आपको वेट करना है। 1 महीने तक आप स्लॉट के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। 1 महीने के अंदर अंदर उसको क्या करना है, जैसे उसको जस्ट वेट, तो कहाँ सीख सकता है। हाँ, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट। लोग समझते हैं कि उनके पास लर्नर्स लाइसेंस है, वो गाड़ी चला सकते हैं। लाल चौक में जाते हैं, कहीं पे जाते हैं, फिर गाड़ी रोकते हैं, फिर ट्रैफिक आपको लर्नर्स लाइसेंस इसलिए देते हैं कि आप गाड़ी सीखें, न कि चलाएं। सीखने के लिए भी उसमें कुछ कंडीशंस हैं, दैट देयर शुड बी एन एल मार्क, देखते हैं यूजुअली लोग लगाते हैं। सेकंड, आप हाई ट्रैफिक वाली सड़कों पे गाड़ी नहीं चला सकते हो, हाईवेज पे गाड़ी नहीं चला सकते हो। थर्ड, आप इनवेरिएबली नेसेसरली यू शुड बी अकम्पनीड बाय अ पर्सन जिसके पास एक वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस हो। ये 3 कंडीशंस आपको कम से कम फिल करनी है। ये पीरियड आपको दिया जाता है सीखने के लिए। वंस 1 मंथ, 1 महीना पास हो जाता है, देन यू कैन नाउ अप्लाई फॉर द टेस्ट। जी, उसके लिए आपको, वो भी ऑटोमेटेड सिस्टम है। हमने एक स्पेसिफिक नंबर, क्योंकि श्रीनगर की बात करूं तो हम 6 के 6 दिन हफ्ते के एक्सेप्ट संडेज हम हर दिन ट्रायल लेते हैं, तो अराउंड 200 स्लॉट्स हमारे पास हर दिन अवेलेबल होते हैं। लोग अप्लाई करते हैं, स्लॉट्स अवेलेबल। हमने 3 महीने की बुकिंग्स ओपन रखी है। दैट मीन्स आज अगर जुलाई, अगस्त, सितंबर एंड अक्टूबर तक हमारे स्लॉट्स बुक होते हैं, अनलेस कि कोई ड्रॉप कर दिया, कोई सिलेक्ट हो जाए, तो आपने स्लॉट ले लिया। वंस यू गेट अ स्लॉट, आपको एक स्पेसिफिक डेट और टाइम मिलता है। एंड हमारा वेन्यू अभी एज ऑन टुडे ये हज हाउस के सामने जो एसआरटीसी यार्ड है, क्या ये वेन्यू चेंज पहले, इससे पहले कहीं और था? नहीं, यूजुअली जितना मुझे अभी तक याद है, और हमने ये वेन्यू चेंज नहीं किया। इट हैज बीन देयर सिंस लॉन्ग। उससे पहले फ्रूट मंडी में पहले ट्रायल हुआ करता था, लेकिन अब अभी हमारा और कोई हमारा अभी प्लान नहीं है चेंज करने का। इट्स अ परफेक्ट प्लेस हमारे लिए, थोड़ा उसको हम डेवलप भी कर रहे हैं। तो वहां आपको ट्रायल के लिए आना है उस दिन, जिस दिन ठीक है, जब आप ट्रायल, जो उसमें टाइम भी दिया होगा, आपकी जो ट्रायल होगी दैट इज वीडियोग्राफ्ड। सो अगर किसी बंदे को लगता है कि उसकी परफॉर्मेंस अच्छी रही है, ही हैज नॉट मेड एनी मिस्टेक व्हाइल अटेम्प्टिंग द टेस्ट, तो वो क्लेम मेरे पास आ सकता है। आते हैं लोग कभी कि सर हमें लगता है कि हमारी जो परफॉर्मेंस थी वो रिजल्ट के हिसाब से नहीं थी। आई हैव अ बिग स्क्रीन जो आप अभी देखा होगा इनमें, तो मैं बोलता हूं जब इसकी क्लिप दिखाए, मैं ट्रांसपेरेंसी की बात कर रहा हूं। एवरी
جو ٹیسٹ ہے ہر ایک ٹیسٹ کو ویڈیوگراف کیا جاتا ہے تاکہ ٹرانسپیرنسی بڑھے, کوئی کہیں پہ مینیپولیشن کی بات نہ ہو. آپ نے ٹیسٹ کوالیفائی کر دیا, ابھی آپ باہر ہی نکلتے ہیں کہ ہم آپ کا رزلٹ یا کبھی 1-2 گھنٹوں میں آپ کا رزلٹ اپڈیٹ ہو جاتا ہے, اینڈ ود ان 24 آورس آپ کی لائسنس اپروو ہو جاتی ہے. 24 گھنٹے کے ویٹ نہیں کرنا. ایگزیکٹلی, انلیس کہ کبھی کیا ہو جاتا ہے کہ کسی بندے نے 2 ٹیسٹ کے لیے, اس نے LMV کے لیے بھی اپلائی کیا ہوتا ہے اور موٹر سائیکل دوبارہ پھر ٹیسٹ. یہاں میں ایک چیز ایڈ کرنا چاہتا ہوں, اگر کسی نے موٹر سائیکل ود گیئر کے لیے ٹیسٹ کوالیفائی کیا ہے تو وہ اسکوٹی چلا سکتا ہے جی, بٹ اگر کسی نے موٹر سائیکل وداؤٹ گیئر یعنی اسکوٹی کا ٹیسٹ پاس کیا ہے وہ بائک نہیں چلا سکتا ہے. جی جی, اچھا یہ تو امپورٹنٹ. ہاں, اور اگر کسی کے پاس LMV ہے دیٹ ڈز ناٹ آٹومیٹکلی وہ وہاں پہ کوالیفائی نہیں کرتا. ہاں, یہ آٹومیٹکلی کچھ کنفیوژن اس میں ہے. مطلب جب میں RTO بنا تو اس سے پہلے بھی میری بھی کچھ غلط فہمیاں تھی. LMW ہے تو آپ اس میں لگتا ہے کہ انسان ایسے ایزیوم کرتا ہے, کامن سینس کہتے ہیں کہ شاید آپ نے ہائر گریڈ میں پہلے ہی کوالیفائی کر دیا تو ایزیوم کر کے وہ ساری گاڑیاں چلا سکتا ہے. دیٹس ناٹ ٹرو. آپ کو ایسا کرنا ہے, آپ کو اس کے لیے اسپیسیفک اس کیٹیگری کی لائسنس میں آپ کو کوالیفائی کرنا ہے. ونس یو کوالیفائی دیٹ آپ کا اپروول آ جائے گا, ہر ایک چیز آپ کو SMS کے تھرو, سو یو ریمین اپڈیٹڈ. یہ نہیں ہے کہ آپ اندھیرے میں رہ گئے کہ پتہ نہیں پاس جیل. اینڈ ونس یو ریسیو دا پاس میسج اور آپ کی لائسنس اپروو ہو جاتی ہے, انسٹنٹلی آپ اس کو ڈیجی لاکر میں ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. آگے ہم چلنا چاہیں گے جی, اس میں لاسٹ ہاں, ونس اٹس اپروڈ ڈیجی لاکر میں آ گئی. میں نے وہی کہا ود ان 7 to 10 days آپ کو لائسنس آپ کے گھر ڈیلیور ہوگی وداؤٹ اینی چارج, کیونکہ آپ نے پہلے ہی جو اپنی فی بھرا ہے اس میں آپ نے بھر دیا ہے. یو ڈونٹ نیڈ ٹو پے اینی بڈی کہ اب آپ کے گھر ہم ڈیلیور کر رہے ہیں تو آپ کو اور پیسے دینے کی ضرورت ہے. بہت ہی اپریشیبل سٹیپ ہے یہ. جناب قاضی صاحب یہ بتائیے کہ ابھی اگر ہم بات کرنا چاہیں گے وہیکل رجسٹریشن کے حوالے سے یا فٹنس سرٹیفکیٹس کے حوالے سے, اس میں آپ بتائیے کہ یا پرمٹس کے حوالے سے یہ وقت پہ ہونا اس میں, کیونکہ اس میں بہت ٹائم ہم نے دیکھا کہ رجسٹریشن میں بہت وقت لگتا تھا, ون ایچ فائل یہ ٹائم, اب اس میں ویٹ کرنا ہے, باقی چیزیں یہ چیزیں, اس میں آج کیا کچھ نیا کیا جا رہا ہے؟ میں تھوڑا سا اس کو سمپلی, اس میں 2 کیٹیگریز ہے وہیکلز ہے. جو وہیکل یہاں کے ڈیلر کے پاس آپ لاتے ہو یو ڈونٹ نیڈ ٹو کم ٹو RTO. ہم نے RTO کی رجسٹرنگ پاورز ان ڈیلر کو دے دیے, وہ اپنی لیول پہ رجسٹر کر سکتا ہے وداؤٹ ویسٹنگ ٹائم. ان فیکٹ رجسٹریشن کے بغیر اگر ڈیلر ایلو کرے گا کسی وہیکل کو سڑک پہ آنے میں تو اس کے خلاف ایکشن ہو سکتی ہے. سو یو ڈونٹ نیڈ ٹو وری اباؤٹ دیٹ. یہ ہو گیا ایک ہمارا سائڈ, اس میں ڈیلے کی کوئی گنجائش ہی نہیں ہے. سیکنڈ ہے کہ کوئی چاہتا ہے کہ میں دہلی میں ہوتا ہے, اس کو لگتا ہے کہ یہاں مجھے گاڑی کی جو ریٹ ہے کم ملی تو اس نے نئی گاڑی لے لی, تو اس کو ٹیمپریری پرمٹ مل جاتا ہے, وہ ہمارے پاس آتا ہے رجسٹریشن کے لیے. ود ان 7 days کمپلیٹ ہو جاتا ہے یہ سارا رجسٹریشن پروسیس, کیونکہ جو اس کی ٹیمپریری رجسٹریشن ہے اس کی ایک ویلیڈیٹی ہوتی ہے, یوزلی 1 مہینہ ہوتی ہے, تو ہمیں وہ 1 مہینے میں اس کو وہ سارا پروسیس کمپلیٹ کرنا ہے, ادروائز اس پہ فائن لگ سکتا ہے, اینڈ دیٹس اے ویری ہیفٹی فائن. تو ہمارا بھی وہ ٹائم باؤنڈ ہے, ہو گیا یہ اس میں. تیسرا ہوا جو بڑا ایک امپورٹنٹ بھی اسپیکٹ ایک ہے کہ پرانی گاڑیاں لوگ باہر سے خریدتے ہیں, اس میں بھی لوگوں کی تھوڑی سی یہ ہے کہ بھائی اب آپ نے جی J&K از بیکمنگ, اب پرانی گاڑیوں کا, تو اس میں میں ایک بات کہوں گا کہ ہم ہر ایک پرانی گاڑی کو یہاں رجسٹر نہیں کرتے. ایز اے پالیسی ڈیسیژن وی ہیو ڈیسائیڈ, یہ ہمارے پاس ہے کہ وہ ہم صرف BS4 ایمیشن نارمز اور اسے ابو گاڑیوں کو صرف یہاں ری رجسٹر کرتے ہیں. ہم BS4 کے نیچے جو ایمیشن, اچھا وہ یہاں پہ وہ ری رجسٹر نہیں کرتے. دس از ان ویو کہ ہم انوائرمنٹ کا بھی اپنا جو گرین ہم چاہتے ہیں کہ ہماری سسٹینیبلٹی جو ہے, ہمارا ماحول جو ہے وہ صاف رہے, اس کو ہم کرتے ہیں. وقت کم ہے, 2 منٹ ہے, لیکن بہت سارے سوالات رہ گئے. یہ بتائیے آپ کے ابھی اگر ہم بات کرنا چاہیں گے اس کے ساتھ ساتھ جو اب نمبر پلیٹس اس میں چاہیے, تو وہ بھی اب اس سلسلے میں بھی کچھ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے کہیں بالکل وہیں پہ کیا کرنا ہے اس سلسلے جو بھی گاڑی ہمارے پاس رجسٹر ہوتی ہے وہیں پہ ہمارے پاس فیسلٹی ہے. آپ نے فی بھر دیا, ہم نے رجسٹر کر دیا, یو گیٹ دا نمبر پلیٹ, اس کو انسٹال کر کے اس کی دیٹ فیسلٹی از اویلیبل ود ان آور پریمیسز اونلی, تو وہ اسی وقت انسٹنٹلی مل جاتی ہیں. آپ نے کل جو آپ کی ٹیم ہمارے آفس, کیا آن لائن اس میں جانا ہے کہ اس میں آن لائن آپ کو اپلائی ہی کرنا ہے, وہ تو آپ کو نمبر پلیٹ اسپیسیفک کے لیے الگ اپلائی نہیں کرنا ہے. جب رجسٹریشن کی بات ہوتی ہے آٹومیٹکلی وہ کمپلیٹ ہے, وہ ایک سٹیپ ہے,
وہ رجسٹریشن پروسیس کا ایک سٹیپ ہے. دیٹ از دا کلمنیشن کہ آپ کا نمبر پلیٹ لگ جاتا ہے. ہاں لیکن کیونکہ اس نمبر پلیٹ کا بھی ایک نمبر ہوتا ہے, وہ بھی پھر آپ کی RC یعنی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ میں وہ ریکارڈ ہو جاتا ہے. ایک اور سوال ہے, یہ بتائیے مجھے کہ جو ابھی مان لیتے ہیں میرے پاس گاڑی ہے, اب پرانی گاڑی ہے, 15 سال کا وقت ہوئے, ٹائم اس میں ہو گیا ہے, نمبر میرا پرانا ہے, اب میں چاہتا ہوں کہ نئی گاڑی لاؤں وہی نمبر اس میں رہے, کیا کچھ ایسا پروویژن ہے؟ یہاں ابھی وہ پروویژن نہیں ہے. کچھ اسٹیٹس میں پروویژن ہے کہ وہ کسی کا وینٹی نمبر ہوتا ہے, 001 کسی کا کوئی اسپیسیفک نمبر لیا ہوتا ہے, وہ چاہتا ہے اس کو ریٹین کرے. ہم نے لیکن یہ پرپوزل گورنمنٹ کو سبمٹ کیا, دیٹس انڈر ایگزامینیشن دیئر. ہوپ فلی مے بی فیوچر میں یہ آپشن ہمارے پاس اویلیبل ہو, بٹ ایز آن ٹوڈے یہ آپشن ہمارے پاس اویلیبل نہیں. اب اگر ہم بات کرنا چاہیں گے روڈ سیفٹی کے حوالے سے, اس سلسلے میں کئی سٹیپس, آخر پہ اسی میں میسج اور یہی سوال ہمارا. روڈ سیفٹی یہ ایک بندے کا کام نہیں ہے, یہ ایک ڈپارٹمنٹ کا کام ہے. آپ کا کنٹریبیوشن جو ہے, ہمارا کنٹریبیوشن, وی اسٹارٹ وتھ انفارمیشن. میں نے جو کہا کہ ہم ڈفرینٹ پروگرامز, کالجز, اسٹوڈنٹس پہ کام کر رہے ہیں, بیکاز وی کنسیڈر یوتھ ایز آور ایمبیسڈرس. پیرنٹس سے بھی ریکویسٹ ہے, ان پروگرامز کے تھرو بھی انفارم لوگوں کو ریکویسٹ کرتے ہیں کہ دیٹ دے شوڈ ایٹ لیسٹ ڈو تھری تھنگس. 1 کہ ہیلمٹ کے بغیر اسکوٹیز, 2 ویلرس رائڈ نہ کرے, سیٹ بیلٹ کے بغیر گاڑی نہ چلائے, 2 تیسرا اوور سپیڈنگ نہ کرے. اگر ان 3 چیزوں پہ ہم کمپلیٹلی کم سے کم کام کریں تو ہماری جو روڈ سیفٹی ہے سڑکوں پہ وہ بہت امپروو ہو جائے گی اور ہمارے ایکسیڈنٹس بہت کم ہو جائیں گے. بٹ ہم ہر ایک شخص کو ایز اے ریسپانسبل سٹیزن وی ہیو ٹو بیکم ایمبیسڈرس آف دا ڈپارٹمنٹ. اور یہ جو میسیج ہے کہ ہم اپنے روڈز کو سیف بنائیں تاکہ یہ جنگ کی میدان نہ بنے, بلکہ ہمارے لیے ایک جو ہم مقصد تک, ہماری منزل تک پہنچنے کا ذریعہ بنے, اس میں آسانیاں ہمارے لیے آسانی ہو. بس قاضی عرفان صاحب, بہت سارے سوالات ایسے ہیں جو ابھی رہ گئے, انشاءاللہ آئندہ آپ سے اس سلسلے میں بات کریں گے. آپ نے دوردرشن نیوز کو اور جہاں بین پروگرام کو اپنا قیمتی وقت دے دیا, آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ سر, تھینک یو ویری مچ فار انوائٹنگ می. ناظرین محترم, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. آپ نے ہمیں آدھے گھنٹے سے دیکھا, آپ نے ہمیں سنا, جو باتیں کہی گئی آج کے پروگرام میں ہم نے آپ کو انفارمیشن دے دی. اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک اور موضوع کے ساتھ. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اللہ حافظ ناصر.